बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामईन व नाज़रीन, आज की वीडियो इसलिए बहुत अहम है कि हम इस वीडियो में वो अमल आपको बताने जा रहे हैं कि जो आपकी ज़िंदगियों को बदल कर रख देगा। नाज़रीन, आज वीडियो में हम आपको ये बताएंगे वो कौन सी 3 तारीख़ें हैं कि जिनमें आदमी रोज़े रखे तो गोया उसने सारे महीने के रोज़े रख लिए। वो कौन सा अमल है कि जिससे जिस्म से हराम पिघल कर निकल जाता है। और रोज़े के फ़यूज़ व बरक़ात के अलावा हम इस वीडियो में ये भी बताएंगे कि रोज़े 30 ही क्यों हैं, 40 या 50 क्यों नहीं, और रोज़े वाजिब क्यों किए गए। इसलिए नाज़रीन, वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपको मालूमात भी हासिल हो और अमल की वजह से आपकी ज़िंदगी भी बदल जाए। नाज़रीन, इससे कबल कि हम बात का आगाज़ करें, आपसे गुजारिश है कि जज़ा टीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं और अपनी राय का इजहार करें ताकि मज़ीद बेहतरी लाई जा सके। एक मरतबा चंद यहूदी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आए और उनमें से सबसे ज़्यादा साहिब इल्म ने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से चंद मसाइल दरियाफ्त किए। उनमें से एक मसला ये भी पूछा कि क्या वजह है कि अल्लाह ने आपकी उम्मत पर 30 रोज़े फ़र्ज़ किए जबकि साबिका उम्मतों पर इससे ज़्यादा रोज़े फ़र्ज़ किए गए थे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बात यह है कि जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने दरख्त का फल खाया तो वो ग़िज़ा उनके पेट में 30 दिन तक रही, इसलिए अल्लाह ताला ने उनकी ज़ुर्रियत पर 30 दिन तक भूख और प्यास को फ़र्ज़ कर दिया। और ये बात कि लोग रातों को खा पी लेते हैं तो ये उन पर अल्लाह ताला की मेहरबानी है। अल्लाह ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पर भी ये रोज़े फ़र्ज़ किए थे और मेरी उम्मत पर भी यही रोज़े फ़र्ज़ किए गए हैं। यहूदी ने कहा, ऐ यतीम अब्दुल्ला, आपने सच फरमाया। अब बताएं कि जो शख्स रोज़ा रखेगा उसको जज़ा क्या मिलेगी। आपने फरमाया, जो मोमिन माह रमज़ान में रोज़े रखेगा तो अल्लाह ताला उसके लिए 7 बातें लाजमी करार दे देता है। सबसे पहले ये कि उसके जिस्म से हराम पिघल कर निकल जाता है। दूसरा ये कि अल्लाह ताला की रहमत से करीब हो जाता है। तीसरा ये कि उसके बाप हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की जन्नत से निकलने का कफ़ारा बन जाता है। चौथी ये कि अल्लाह ताला उस पर मौत को आसान कर देता है। पांचवी ये कि अल्लाह उसको क़यामत के दिन भूख और प्यास से अमान देगा। छठी ये कि अल्लाह ताला उसको क़यामत के दिन बराअत अता फरमाएगा। सातवीं ये कि उसको जन्नत की तैयब ग़िज़ाएं खाने को मिलेंगी। इस पर यहूदी ने कहा, मुसलमानों के नबी, आपने सच फरमाया है। नाज़रीन, इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम ने एक सवाल के जवाब में कहा, रोज़ा के वाजिब होने का सबब यह है कि इंसान को भूख और प्यास का इरफान हो और बंदा खुद को जलील और आजिज़ समझे, अपने आमाल का हिसाब रखे और उस भूख और प्यास को बर्दाश्त करके अजर व सवाब का मुस्तहिक बने और इसी से आखिरत के शवाहिद और सख्तियों की निशानदही हो। इसके अलावा ख्वाहिशात वक्ती से परहेज़ करे और वो इंतज़ार का आदी बने। उसे मालूम हो जाए कि बेचारे फ़कीर और मसाकीन ख़ाह दुनिया के हों या आखिरत के, वो किन मुश्किलात से गुज़रते हैं। इसी तरह इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम से रोज़े के वाजिब होने की इल्लत दरियाफ्त की गई तो आपने फरमाया, रोज़े के फ़र्ज़ होने का सबब यह है कि फ़कीर और दौलतमंद कम अज़ कम इस वक्त तो बराबर हो जाएं, वरना दौलतमंद तो कभी ये जान नहीं सकता कि भूख क्या चीज़ है। अल्लाह ने चाहा कि रोज़े के दौरान अपनी मखलूक को बराबर कर दे और दौलतमंद भी भूख और प्यास का मज़ा चखे ताकि वो ज़ईफ़ों पर मेहरबानी करे और भूखों पर तरस खाए। नाज़रीन, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब आदम अलैहिस्सलाम ने शजर ममनुआ से फल खाया तो आवाज़ कुदरत आई, ए आदम, मेरे जवार से निकल जाओ, अब तुम्हें जन्नत में नहीं ज़मीन पर रहना है। ये सुनकर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम रोने लगे। मलाइका उनको देखकर रोने लगे तो अल्लाह ताला ने उनके पास हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम को भेजा। उन्होंने आकर उनको ज़मीन पर उतार दिया। ज़मीन पर उतरते ही उनका जिस्म स्याह पड़ गया। आपने फरमाया, जब मलाइका ने उनका हाल देखा तो रोते हुए फरियाद करने लगे कि परवरदिगार, तूने एक मखलूक को खल्क किया
اس میں اپنی روح پھونکی اور اپنے ملائکہ سے اس کو سجدہ کرایا اور صرف ایک بات سے اس کے گورے اور سفید رنگ کو سیاہی میں تبدیل کر دیا۔ تو آسمان سے صدا بلند ہوئی، اے آدم، آج اپنے پروردگار کی رضا کے لیے روزہ رکھو۔ اس وقت اتفاق سے اس مہینے کی 13 تاریخ تھی۔ حضرت آدم علیہ السلام نے روزہ رکھا اور اس طرح ان کی 1/3 سیاہی زائل ہو گئی۔ پھر 14ویں تاریخ کو ندا آئی، آج اپنے رب کی خوشنودی کے لیے پھر روزہ رکھو، تو ان کی 2/3 سیاہی زائل ہو گئی۔ پھر 15 تاریخ کو صدا آئی، حضرت آدم علیہ السلام نے پھر روزہ رکھا اور ان کی ساری سیاہی ختم ہو گئی۔ ان ہی تاریخوں میں اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کی سفیدی کو پلٹا دیا اور پھر صدا آئی، اے آدم، یہ 3 دن میں نے تمہارے اور تمہاری اولاد کے لیے قرار دیے ہیں۔ جو شخص ان 3 دنوں میں روزہ رکھے گا گویا اس نے سارے مہینے کے روزے رکھ لیے۔ ناظرین، اب ہم اس عمل کی طرف آتے ہیں کہ جس کا ذکر ہم نے ویڈیو کے آغاز میں کیا تھا۔ ناظرین، اگر آپ چاہتے ہیں کہ رزق میں فراوانی ہو، آپ تنگ دست نہ رہیں، رزق میں برکت ہو، تو اس کے لیے آج ہم آپ کو یہ عمل بتا رہے ہیں۔ ناظرین، اکثر لوگوں نے اپنے مسائل بیان کیے کہ مہینہ بھی گزرتا نہیں کہ قرض لینے کی نوبت آ جاتی ہے، پریشانی پیچھا نہیں چھوڑتی، کوئی نہ کوئی مسئلہ ہر روز منہ چڑھاتا ہوا نظر آتا ہے۔ ناظرین، آپ یقین کریں، آج جو عمل ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں وہ آپ کی پریشانیوں کو دور کر دے گا، اور یہ صرف ایک دن ایک مہینے کے لیے نہیں بلکہ سارے سال کا رزق آپ کا مقدر بن جائے گا۔ اگر کوئی بندش ہے، کاروبار میں رکاوٹ ہے، کام ہوتے ہوتے رک جاتے ہیں، تو یقین کریں رزق کے دروازے آپ کے لیے کھول دیے جائیں گے۔ اس عمل سے تمام رکاوٹیں دور ہو جائیں گی، لیکن ناظرین، اس کی چند شرائط ہیں۔ اگر آپ ان پر عمل کریں گے تو یقیناً رزق میں کبھی کمی نہ ہو۔ آپ نے سب سے پہلے 5 مرتبہ درود پڑھنا ہے۔ نماز مغرب کے بعد 21 مرتبہ سورہ قدر پڑھنی ہے۔ یہ سورہ رمضان کا سورہ ہے۔ اب یقین کریں کہ اس عمل کے بعد مشکلیں اس طرح دور ہو جائیں گی کہ جیسے کبھی آئی ہی نہیں تھی۔ یہ عمل آپ خود بھی کریں اور اپنے گھر والوں سے بھی اس عمل کو کرنے کی تاکید کریں۔ ناظرین، اب مکمل عمل کو غور سے سماعت کیجیے گا۔ پہلے 5 مرتبہ درود پڑھیں، پھر 21 مرتبہ سورہ انا انزلنا پڑھیں اور پھر دعا کریں۔ اور ناظرین، دعا کیسے کرنی ہے؟ اپنے ہاتھ بلند کرنے ہیں اور اپنے رب کو پکار کے کہنا ہے، پروردگار، تیرے حبیب کا وعدہ ہے کہ اس سورت کو پڑھنے پر تو اپنی رحمتوں کو نازل فرمائے گا، تجھے امام محمد تقی علیہ السلام کا واسطہ۔ ناظرین، یہ واسطہ بہت اہم ہے، میں جتنی باتیں کہہ رہا ہوں انہیں غور سے سماعت کیجیے گا، کیونکہ اگر الفاظ ذہن میں رہیں گے اور واسطہ اور ہدیہ ذہن میں رہا تو یہ عمل یقیناً کارگر ہوگا۔ اب دعا کریں گے، پروردگار، اس سورت کو پڑھنے پر تو اپنی رحمتیں نازل فرماتا ہے، تجھے امام محمد تقی علیہ السلام کا واسطہ میرے لیے رزق کے دروازے کھول دے۔ پھر آپ نے یہ ذکر امام مہدی علیہ السلام کو ہدیہ کرنا ہے، اور آپ یہ کہیں گے، اے زمانے کے امام، جہاں جہاں صادقین کے چاہنے والے ہیں ان کے رزق میں اضافہ فرما، اور ان کے بھی رزق میں اضافہ فرما جو اس دنیا سے جا چکے ہیں۔ ناظرین، کیونکہ اللہ فرماتا ہے جو سبیل اللہ میں مارے جائیں وہ زندہ ہیں اور اپنے رب سے رزق پاتے ہیں، تو نہ صرف زندوں کے لیے بلکہ جو دنیا سے جا چکے ہیں ان کے لیے بھی آپ دعا کریں گے کہ اللہ ان کے رزق میں اضافہ فرمائے۔ پھر اس کے بعد 4 مرتبہ درود پڑھیں گے۔ ناظرین، آپ کی آسانی کے لیے میں عمل کی ترتیب دوبارہ دہرا دیتا ہوں۔ نماز مغرب کے بعد 5 مرتبہ درود پڑھیں گے، پھر 21 مرتبہ سورہ قدر پڑھیں گے، پھر دعا کریں گے اور آخر میں 4 مرتبہ درود پڑھیں گے، اور پھر آپ دیکھیں گے انشاءاللہ برکتیں نازل ہوں گی، آپ کا رزق بڑھ جائے گا، پریشانیاں دور ہو جائیں گی، کاروبار میں برکت ہوگی، اور سب سے بڑھ کر آپ کے دل کو سکون ملے گا۔ ناظرین، رمضان کی پہلی تاریخ سے اس عمل کا آغاز کیجیے گا اور پھر اس کی رحمتیں اور برکتوں کا نزول دیکھیے گا۔ آپ یقین کریں یہ عمل آپ کی زندگیوں کو بدل کر رکھ دے گا۔ سامعین اکرام، ویڈیو پسند آئے تو صدقہ جاریہ سمجھتے ہوئے اسے دوسروں تک ضرور پہنچائیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، بہت شکریہ۔